अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं पाक रिसर्च और आज हम बात करेंगे तारीख की ऐसी जंग के बारे में जिसने पूरी दुनिया के सियासी, अस्करी और माशी निज़ाम को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। ये जंग थी पहली जंग अजीम, एक जंग जिसका आगाज़ एक कत्ल से हुआ, लेकिन हकीकत में इसके पीछे कई दहाइयों के सियासी फैसले, ताकत की दौड़, कौम परस्ती और गलत इत्तेहाद कार फरमा थे। अगर आपने तारीख के वो लम्हात कभी गौर से नहीं देखे तो आज आपको समझ आएगा कि कैसे एक वाक़या पूरी दुनिया को आग के शोलों में झोंक देता है। तो आइए शुरू करते हैं। शहरी मारे गए, शहर खंडरात में बदल गए और मईशतें तबाह हो गईं। पहली जंग अजीम इंसानी तारीख की वो फैसला कुन जंग थी जिसने दुनिया के सियासी, अस्करी और माशी निज़ाम को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। ये जंग 1914 में शुरू हुई और 1918 तक जारी रही, मगर इसके असरात दहाइयों तक महसूस किए जाते रहे। बज़ाहिर ये जंग एक कत्ल के वाक़े से शुरू हुई, लेकिन हकीकत में इसके पीछे कई दहाइयों पर मुहित असबाब, गलत फैसले और ताकत की अंधी दौड़ कार फरमा थी। 19वीं सदी के इख्तिताम पर यूरोप सनती इनकलाब के बाद गैर मामूली तरक्की कर चुका था। सनतों की बढ़ती हुई पैदावार ने खाम माल और नई मंडियों की ज़रूरत को जन्म दिया, जिसके नतीजे में यूरोपी ताकतें नौ आबादियात के हुसूल के लिए एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल आ गईं। इस मुकाबले ने यूरोप को बाहमी बदएतमादी, हसद और दुश्मनी की फिजा में धकेल दिया। बरतानिया और फ्रांस दुनिया की सबसे बड़ी नौ आबादियाती ताकतें थीं और एशिया, अफ्रीका और दीगर खित्तों पर उनका गलबा था। जर्मनी निस्बतन नई ताकत था और उसकी सनती और फौजी क़ुव्वत तेज़ी से बढ़ रही थी। जर्मनी को ये एहसास था कि दुनिया की तकसीम में उसके साथ नाइंसाफ़ी हुई है और उसे वो मकाम नहीं मिला जिसका वो मुस्तहिक था। यही एहसास महरूमी जर्मन खारजा पॉलिसी में जारहियत की बुनियाद बना। दूसरी जानिब रूस, ऑस्ट्रिया हंगरी और उस्मानी सल्तनत जैसे पुराने निज़ाम कमज़ोरी का शिकार हो रहे थे और अपनी बका के लिए जद्दोजहद कर रहे थे। कौम परस्ती पहली जंग अजीम के बुनियादी असबाब में से एक थी। यूरोप के कई इलाके ऐसे थे जहां मुख्तलिफ कौमें एक ही सल्तनत के तहत रह रही थीं, मगर अपनी अलग शनाख्त और आज़ादी चाहती थीं। बल्कान का खित्ता खास तौर पर कौम परस्ती की आग में जल रहा था। यहाँ सर्ब, क्रोशियन, बोस्नियाई और दीगर स्लावी अक़वाम ऑस्ट्रिया हंगरी की हुक्मरानी से निजात हासिल करना चाहती थीं। सर्बिया खुद को स्लावी कौमों का कुदरती रहनुमा समझता था और रूस की मुकम्मल हिमायत उसे हासिल थी। रूस भी स्लावी नस्ल के तहफ़्फ़ुज़ के नाम पर बल्कान में अपना असर और रसूख बढ़ाना चाहता था। बल्कान की सूरत हाल इस कदर पेचीदा थी कि यहाँ हर छोटा वाक़या एक बड़े तनाज़े का बाइस बन सकता था। इस खित्ते में न सिर्फ कौम परस्ती बल्कि मजहबी इख्तिलाफ़ात, तारीख़ी दुश्मनियाँ और कबायली रवायात भी मौजूद थीं। इसकी वजह से ऑस्ट्रिया हंगरी और रूस के दरमियान कशीदगी बढ़ती जा रही थी। ऑस्ट्रिया हंगरी चाहता था कि बल्कान में उसकी हुक्मरानी मजबूत रहे, जबकि रूस उसे अपने असर में रखने की कोशिश कर रहा था। इस कशमकश ने पूरे यूरोप के सियासी मंजरनामे को मजीद खतरनाक बना दिया। असलहे की दौड़ ने यूरोप को एक खतरनाक रास्ते पर डाल दिया था। हर ताकतवर मुल्क अपनी फौज को जदीद तरीन हथियारों से लैस करने में लगा हुआ था। जर्मनी ने अपनी फौजी ताकत के साथ साथ बहरी बेड़े में गैर मामूली इजाफा किया। जर्मनी की बढ़ती हुई बहरी क़ुव्वत ने बरतानिया को शदीद तशवीश में मुब्तला कर दिया, क्योंकि बरतानिया अपनी ताकत की बुनियाद समंदरी गलबे को समझता था। इसके जवाब में बरतानिया ने भी जंगी जहाज़ों की तैयारी में तेज़ी पैदा कर दी। यूं पूरा यूरोप एक ऐसे माहौल में दाखिल हो गया जहां अमन के बजाय जंग की तैयारी मामूल बन चुकी थी। इस दौड़ में हर मुल्क अपनी फौज को मजबूत बनाने के साथ साथ उसके नफसियाती असरात भी बढ़ा रहा था। अवाम में जंग को एक अजीम कारनामा और कौम की शान समझने की फिजा पैदा की गई। स्कूलों में फौजी तरबियत और मुल्क की अजमत की कहानियां सुनाई जाने लगीं। अखबारों और शायरी में जंग की शान बयान की गई, जिससे अवामी जज्बात में शिद्दत आई और जंग के इम्कान को कबूल करने में आसानी हुई। इत्तेहादों का निज़ाम भी जंग के फैलाव की बड़ी वजह बना। यूरोप की ताकतें दो बड़े ग्रुपों में तकसीम हो चुकी थीं। एक तरफ जर्मनी, ऑस्ट्रिया हंगरी और इटली पर मुश्तमिल इत्तेहाद सलासा था, जबकि दूसरी तरफ बरतानिया, फ्रांस और रूस का इत्तेहाद मौजूद था। बज़ाहिर ये इत्तेहाद दिफाई नौइयत के थे, मगर अमली तौर पर इनका मतलब ये था कि अगर एक मुल्क जंग में कूद पड़े तो उसके इत्तेहादी भी लाजमन इस जंग का हिस्सा बन जाएंगे। यही निज़ाम बाद में एक मकामी तनाज़े को आलमी जंग में तब्दील करने का सबब बना। इस इत्तेहाद के निज़ाम ने यूरोप में एक ऐसे माहौल को जन्म दिया कि हर मुल्क को अपने आप को महफूज करने के लिए ताकतवर रहना ज़रूरी महसूस हुआ। ये हम भी मजबूत हैं कि सोच जंग के इम्कान को बढ़ा रही थी। हर मुल्क अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर मंसूबे बना रहा था कि अगर जंग हुई तो कैसे फतह हासिल की जाए। इस दौरान गलत फहमियाँ और मशकूक हरकत भी बढ़ती गईं और हर मुल्क दूसरे पर शक करने लगा। पहली जंग अजीम का फौरी सबब 28 जून 1914 में सराजीवो में पेश आने वाला वाक़या था। इस दिन ऑस्ट्रिया हंगरी के वली अहद आर्च ड्यूक फ्रांस फर्डिनेंड और उनकी अहलिया बोस्निया के दौरे पर थे। सराजीवो में एक सर्ब कौम परस्त नौजवान गावरिलो प्रिंसिप ने उन पर फायरिंग करके दोनों को कत्ल कर दिया।
یہ واقعہ محض ایک قتل نہیں تھا بلکہ اس نے برسوں سے جمع شدہ بارود کو آگ دکھا دی۔ آسٹریا ہنگری نے اس قتل کو ذمہ دار سربیا کو قرار دیا اور اس واقعے کو بہانہ بنا کر سربیا کو کچلنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہاں ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ اس واقعے نے محض ایک شخص کی حرکت سے زیادہ اثر چھوڑا، کیونکہ اس وقت یورپ کی سیاست میں کشیدگی اس قدر بڑھ چکی تھی کہ کوئی بھی واقعہ کسی بڑے جنگ کا بہانہ بن سکتا تھا۔ آسٹریا ہنگری نے اس قتل کو اپنے مفاد میں استعمال کیا اور اسے ایک سیاسی مسئلہ بنا کر سربیا کو دبانے کی کوشش کی۔ اس کا مقصد صرف انتقام نہیں بلکہ بلقان میں اپنی طاقت کو برقرار رکھنا تھا۔ آسٹریا ہنگری نے سربیا کو ایک سخت الٹیمیٹم جاری کیا جس میں خود مختاری کو مجروح کرنے والی شرائط شامل تھیں۔ سربیا نے زیادہ تر شرائط قبول کر لیں لیکن چند نکات پر اعتراض کیا کیونکہ وہ اس کی آزادی کے خلاف تھے۔ آسٹریا ہنگری نے اسے ناکافی قرار دیا اور 28 جولائی 1914 کو سربیا کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا۔ یہی اعلان پہلی جنگ عظیم کا باضابطہ آغاز تھا۔ سربیا کی حمایت میں روس میدان میں آ گیا اور اپنی فوجی تیاری شروع کر دی۔ جرمنی جو آسٹریا ہنگری کا قریبی اتحادی تھا نے روس کو جنگ کی تیاری روکنے کا الٹیمیٹم دیا۔ روس کے انکار پر جرمنی نے روس کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا۔ اس کے فوراً بعد جرمنی نے روس کے اتحادی فرانس کے خلاف بھی جنگ چھیڑ دی۔ جرمنی نے فرانس پر حملے کے لیے بیلجیم کا راستہ اختیار کیا، حالانکہ بیلجیم ایک غیر جانبدار ملک تھا۔ بیلجیم کی غیر جانبداری کی خلاف ورزی نے برطانیہ کو جنگ میں کودنے پر مجبور کر دیا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب ایک مقامی تنازع عالمی جنگ کی شکل اختیار کر گیا۔ اس جنگ کے آغاز میں دنیا کی بڑی طاقتیں ایک دوسرے کے خلاف کھڑی ہو گئیں۔ اس دوران جنگ کی حقیقت بھی سامنے آئی کہ کس طرح طاقت کی دوڑ اور غلط پالیسیوں نے ایک پوری دنیا کو تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا۔ چند ہی دنوں میں ایک علاقائی تنازع پورے یورپ کو اپنی لپیٹ میں لے چکا تھا۔ بعد ازاں یہ جنگ یورپ سے نکل کر ایشیا، افریقہ اور مشرق وسطیٰ تک پھیل گئی۔ عثمانی سلطنت نے جرمنی کا ساتھ دیا جس کے نتیجے میں مشرق وسطیٰ بھی جنگ کا میدان بن گیا۔ جاپان نے اتحادی طاقتوں کا ساتھ دیا اور مشرقی ایشیا میں جرمن مفادات پر حملے شروع کر دیے۔ امریکہ ابتدا میں غیر جانبدار رہا مگر بعد میں حالات نے اسے بھی جنگ میں شامل ہونے پر مجبور کر دیا۔ پہلی جنگ عظیم 4 سال تک جاری رہی اور اس دوران دنیا نے ایسی تباہی دیکھی جو اس سے پہلے کبھی نہ دیکھی گئی تھی۔ کروڑوں فوجی اور شہری مارے گئے، شہر کھنڈرات میں بدل گئے اور معیشتیں تباہ ہو گئیں۔ اس جنگ میں نئے ہتھیاروں کا استعمال ہوا جن میں ٹینک، زہریلی گیس، جدید توپیں اور ہوائی بمباری شامل ہیں۔ ان ہتھیاروں نے جنگ کو مزید خطرناک اور تباہ کن بنا دیا۔ اس جنگ میں نہ صرف فوجی طاقت بلکہ عوام کی زندگی بھی متاثر ہوئی۔ خوراک کی قلت، مہنگائی اور بیماریوں نے جنگ کی تباہی کو بڑھا دیا۔ خواتین کو بھی محنت کشی اور فیکٹریوں میں کام کرنے پر مجبور ہونا پڑا کیونکہ مرد فوج میں تھے۔ اس طرح جنگ نے معاشرے کی ساخت کو بھی بدل دیا۔ یہ جنگ اس بات کی واضح مثال بن گئی کہ طاقت کی اندھی دوڑ، غلط اتحاد اور سیاسی ضد پوری انسانیت کو کس طرح تباہی کی طرف لے جا سکتی ہے۔ پہلی جنگ عظیم دراصل ایک قتل سے نہیں بلکہ انسان کی لالچ، غرور اور عدم برداشت سے شروع ہوئی تھی، اور یہی اس کی سب سے بڑی حقیقت ہے۔ آخر میں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ پہلی جنگ عظیم نے دنیا کو صرف جغرافیائی حدود تک محدود نہیں رکھا بلکہ اس نے سیاسی نظریات، طاقت کے توازن اور عالمی سیاست کے ڈھانچے کو بدل دیا۔ اس جنگ کے بعد دنیا میں نئی ریاستیں بنی، سلطنتیں ٹوٹیں اور عالمی طور پر طاقت کا نیا نظام وجود میں آیا۔ ناظرین، پہلے جنگ عظیم صرف 4 سال کی لڑائی نہیں تھی، یہ انسان کی تاریخ کا وہ موڑ تھا جہاں طاقت عقل پر غالب آ گئی۔ یہ جنگ ہمیں بتاتی ہے کہ جب قوم خود کو حق پر اور دوسروں کو کمتر سمجھنے لگے تو تباہی ناگزیر ہو جاتی ہے۔ اگر دنیا نے اس جنگ سے سچ میں سبق سیکھ لیا ہوتا تو شاید لاکھوں ماں باپ اپنے بیٹوں کی قبریں نہ دیکھتے۔ آج کی دنیا بھی ایک نازک موڑ پر کھڑی ہے۔ ٹیکنالوجی بدلی ہے، ہتھیار بدل گئے، مگر انسان کی سوچ ابھی بھی آزمائش میں ہے۔ تاریخ خاموش نہیں ہوتی، وہ خود کو دہراتی ہے، بس کردار بدل جاتے ہیں۔ سوال یہ نہیں کہ جنگ کیوں ہوتی ہے، سوال یہ ہے کہ ہم کب عقل کو طاقت پر ترجیح دیں گے۔ اگر آپ تاریخ کو سمجھنا چاہتے ہیں اور سچ جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ جڑے رہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور مزید ایسے معلوماتی ویڈیو کے لیے پاک ریسرچ چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔